अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं नाज शाह आपके साथ हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि किस तरह जहन्नमियों को जब उनके जिस्म से पीप बहेगी और वो उन्हें पिलाई जाएगी और खारदार तोहर खाने को दिया जाएगा, और वो खाना ऐसा होगा कि अगर उसका एक कतरा दुनिया में आ जाए तो उसकी सूजिश और बदबू तमाम अहले दुनिया की मईशत को बर्बाद कर देगी और वो गले में जाकर उनके फंदा डालेगा। इसके उतारने के लिए जहन्नमी पानी मांगेंगे तो उनको वो खोलता हुआ पानी दिया जाएगा कि जैसे ही वो पानी मुंह के करीब लेकर जाएंगे तो उनके मुंह की सारी खाल गिर पड़ेगी, गल जाएगी और पेट में वो पानी जाते ही आंतों के टुकड़े टुकड़े कर देगा और वो शोरबे की तरह बहकर कदमों की तरफ से उनकी आंतें निकल जाएंगी। प्यास इस बलाकी की होगी कि इस पानी पर वो ऐसे गिरेंगे जैसे तूनस के मारे हुए ऊंट। फिर कुफ़ार जब अपनी जान से आजिज़ आ जाएंगे तो वो बाहम मशवरा करके मालिक जो जहन्नुम के दारोगा हैं, उनका नाम मालिक है, उनको पुकारेंगे कि ए मालिक, तेरा रब हमारा किस्सा तमाम कर दे, हमें मौत दे दे। मालिक 1000 बरस तक उनकी बातें सुनते रहेंगे और उन्हें कोई जवाब नहीं देंगे। 1000 बरस के बाद मालिक फरमाएंगे कि मुझसे क्या कहते हो, उससे कहो कि जिसकी नाफरमानी की है। 1000 बरस तक रब्बुल इज़्ज़त को उसकी रहमत के नामों से वो लोग जहन्नमी पुकारते रहेंगे। वो 1000 बरस तक अल्लाह ताला उनकी कोई जवाब नहीं देगा। इसके बाद फरमाएगा तो ये फरमाएगा, दूर हो जाओ, जहन्नुम में पड़े रहो, मुझसे बात ना करो। उस वक्त कुफ़ार हर किस्म की खैर से नाउम्मीद हो जाएंगे और गधे की तरह आवाज़ में रोना और चिल्लाना शुरू कर देंगे। इब्तिदा में तो उनकी आंखों से आंसू निकलेंगे और जब उनकी आंखों से आंसू ख़त्म हो जाएंगे तो उनकी आंखों से खून बहने लगेगा। वो खून रोएंगे, रोते रोते उनके गालों में खंदकों की तरह गड्ढे पड़ जाएंगे। रोने का खून और पीप इस कदर हो जाएगा कि अगर उसमें कश्तियाँ डाली जाएं तो चलने लगें। जहन्नमियों की शक्लें ऐसी कराहियत अमेज़ हो जाएंगी कि अगर दुनिया में कोई जहन्नमी उसी सूरत में लाया जाए तो तमाम लोग इसकी बदसूरती और उसकी बदबू से मर जाएंगे और जिस्म उनका ऐसा बड़ा कर दिया जाएगा कि उसका एक शाना यानी एक कंधा से दूसरे कंधे के दरमियान तक तेज़ सवार के लिए 3 दिन की राह का फासला उसमें पैदा हो जाएगा। एक एक दाढ़ उसकी ओहद के पहाड़ के बराबर हो जाएगी। खाल की मोटाई जो है 42 ज़िरा की होगी। जहन्नमी की ज़बान 1 कोस 2 कोस तक मुंह से बाहर घिसटती हुई होगी कि लोग इसको रौन देंगे, यानी लोग उसके ऊपर चल फिर रहे होंगे। बैठने की जगह इतनी होगी जैसे मक्का से मदीना तक का रास्ता जो होता है, इतना उसके वजूद को बढ़ा दिया जाएगा और वह जहन्नुम में मुंह सुकोड़े हुए होंगे। ऊपर का होंठ सिमट कर बीच सर को पहुंच जाएगा और नीचे का होंठ लटक कर उसकी नाफ तक आ लगेगा। अस्तगफिरुल्लाह। इन तमाम मालूमात से ये पता चलता है कि कुफ़ार की शक्ल जहन्नुम में इंसानी शक्ल नहीं होगी। ये शक्ल एहसने तकवीम है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को ये शक्ल महबूब है। उसके महबूब की शक्ल से मुशाबे है, बल्कि जहन्नमियों का वो हुलिया जो ऊपर आपके साथ मैंने शेयर किया। फिर आखिर में कुफ़ार के लिए ये होगा कि इसके कद के बराबर आग के संदूक में उसे बंद कर दिया जाएगा। फिर इसमें आग भड़काएंगे और उसके ऊपर, संदूक के ऊपर आग का ताला लगा दिया जाएगा। फिर यह संदूक आग के दूसरे संदूक में रखा जाएगा और इन दोनों के दरमियान आग जलाई जाएगी और इसमें भी आग का ताला लगा दिया जाएगा। फिर इसी तरह उसको एक और संदूक में रखकर उसके ऊपर आग का ताला लगाकर आग में डाल दिया जाएगा। तो अब हर काफिर ये समझेगा कि इसके सिवा अब कोई आग में ना रहा और ये अजाब बालाए अजाब है और अब इसमें वो हमेशा के लिए रहेगा।
جب سب جنتی جنت میں داخل ہو رہے ہوں گے اور جہنمی جو ہیں وہ جہنم میں رہ جائیں گے، جن کو ہمیشہ کے لیے اسی میں رہنا ہے، تو پھر ان کے ساتھ کیا ہوگا کہ جو موت ہے اس کو مینڈھے کی شکل میں لا کر کھڑا کر دیا جائے گا، اور پھر ایک اعلان کرنے والا پکارے گا کہ جنت والوں دیکھو۔ جنت والے ڈرتے ہوئے جھانکیں گے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہاں سے نکلنے کا حکم ہو جائے۔ پھر جہنمیوں کو پکارا جائے گا کہ وہ خوش ہوتے ہوئے دوزخ سے جھانکیں گے کہ شاید انہیں اس مصیبت اور تکلیف سے رہائی ملنے والی ہے۔ پھر ان سے پوچھا جائے گا کہ اسے پہچانتے ہو، یعنی موت کو پہچانتے ہو؟ سب کہیں گے ہاں یہ تو موت ہے۔ وہ ذبح کر دی جائے گی اور کہے گا اے اہل جنت ہمیشگی ہے، اب مرنا نہیں ہے، اور اے اہل نار اہل دوزخ یہ ہمیشگی ہے، اب موت نہیں ہے۔ یعنی کہ موت کا قصہ تو تمام کر دیا گیا ہے، اور جنہیں جنت میں داخل کر دیا گیا ہے وہ جنت میں ہمیشہ ہیں اور ہمیشہ ہی رہیں گے، اور اب ان کو کبھی موت نہیں آئے گی کیونکہ موت کو ختم کر دیا گیا ہے۔ اور اس وقت ان کے لیے خوشی پر خوشی ہے، اور ان کے لیے غم ہوگا جو اہل دوزخ ہوں گے، اور وہ مزید چیخیں چلائیں گے اور توبہ استغفار کریں گے۔ لیکن یہ توبہ استغفار جو تھی یہ دنیا میں ان کے لیے کارآمد تھی کہ وہ دنیا میں توبہ استغفار کرتے جہاں پر ان سے امتحان لیا جا رہا تھا، اور وہ اس امتحان میں بری طرح ناکام ہو چکے تھے۔ اب ان کی استغفار، ان کی معافی کوئی معنی نہیں رکھتی تھی، اور نہ ہی ان کو دوزخ میں موت آ سکتی تھی، کیونکہ موت کو بھی ختم کر دیا گیا، اس کو بھی مار ڈالا جائے گا۔ مالک بن دینار فرماتے ہیں کہ جب اہل جہنم آگ میں ہتھوڑوں کی ضربیں برداشت نہ کر سکیں گے تو گرم پانی کے حوضوں میں غوطے لگائیں گے اور ان کی تہہ میں چلے جائیں گے، جیسے دنیا میں کوئی آدمی پانی میں غوطہ لگاتا ہے اور اس کی تہہ میں نیچے نیچے چلتا رہتا ہے۔ حضرت قتادہ نقل کرتے ہیں کہ حضرت عمر نے فرمایا انہیں جہنم سے ڈراؤ کہ شاید وہ اس سے خوف کھائیں، کیونکہ اس کی گرمی سخت ہے، گہرائی بہت زیادہ ہے، اس کا پانی کھولتی ہوئی پیپ ہے، اس کے ہتھوڑے لوہے کے ہیں۔ اور حضرت عطا بن صائب فرماتے ہیں کہ جہنم میں ایک پہاڑ ہے جو آگ کا بنا ہوا ہے، آگ کی چکنی چٹان کا ہے، کافر اس پر چڑھنے کا پابند کیا جائے گا۔ جب اس کی چوٹی پر پہنچے گا تو اس کی پستی میں پھسل کر آ گرے گا، اس طرح دوبارہ اس کو اس پر چڑھنے کا پابند کیا جائے گا اور وہ ہمیشہ اسی حال میں رہے گا۔ آگے سے اس کو لوہے کے زنجیروں سے جکڑا ہوگا اور پیچھے سے لوہے کے ہتھوڑوں سے اس کو ضربیں لگائی جا رہی ہوں گی، اور اس کو کہا جائے گا کہ اس پہاڑ پر چڑھتے رہو، اور وہ اسی حال میں 40 سال تک مشکل سے جب اس کی پہاڑ کی چوٹی پر پہنچے گا تو وہاں سے اسے دوبارہ گرا دیا جائے گا۔ اور یہ ہے وہ سخت عذاب جو جہنمیوں کو دیے جائیں گے، اور ان کا برا حال ہوگا۔ وہ توبہ استغفار بھی کرتے رہے تو ان کو اس کی معافی نہیں ملے گی۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو تعلیمات محمدیہ پر عمل پیرا ہو کر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور اگر ویورز آپ کو میری یہ ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو کائنڈلی لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے، اور نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے ناز شاہ کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔